कोर्ट अंधी हो गई है, कोर्ट ने नहीं देखा, हम सारों ने देखा है। इसको पकड़ के लाएं, डी चौक में लटका दें। फिर इनके नफ्स काटे जाएं, इनका जिस्मानी अज़ा काटे जाएं और सरेआम इनको फांसी दी जाए। सर दरिंदे बिल्कुल श्योर हैं कि कानून उनके सामने जो है भीगी बिल्ली है, कानून उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। हर रोज़ 5, 10, 8, 15 केसेस हो रहे हैं, पूरे साल में 32,000 केसेस हो रहे हैं, लेकिन उनको श्योर है कि 4 पकड़े जाएंगे, 8 पकड़े जाएंगे, हम कभी नहीं पकड़े जाएंगे। हमारी कोर्ट्स दुनिया में सबसे ज़्यादा लंबा लैग और दुनिया में सबसे ज़्यादा डिले जस्टिस में वो हमारी कोर्ट्स में हो रहा है। हम यहाँ पे डिमांड कर रहे हैं कि जस्टिस का जो ये लैग है इसको कम से कम किया जाए और मुजरिम की जो सज़ा है उसको सवेर से सवेर किया जाए। हमारी डिमांड है, पाकिस्तान की डिमांड है कि रेपिस्ट को जिस इलाके में उसने ये क्राइम कमिट किया है उस इलाके में चौक में लटकाना चाहिए और उसकी लाश वहाँ पे लटकती रहनी चाहिए। उसकी फैमिली देखेगी, उसके लोग देखेंगे, वो सारा ख़ानदान भी भुगतेगा उसको कि उनके बच्चे ने ऐसा किया था और वो सारे भुगतेंगे। ठीक है, अच्छा ये बताएं कि बुनियादी वजह क्या, क्यों ऐसे? सर रूल ऑफ लॉ नहीं है। मुजरिम यहाँ पे जिसने कत्ल करना है, जिसने किसी को अगवा करना है, किसी ने किसी को कुछ करना है, किसी के साथ बुरा, उसको कंफर्म होता है वो क्राइम कमिट करने से पहले कि कोई नहीं आ रहा मेरे पास। हमारे पास बहुत बड़ी ऑप्शंस हैं, प्लस अगर क्रिमिनल के पास थोड़े से पैसे हैं और वो हाई प्रोफाइल है तो शाहरुख जतोई और 5 दिन पहले का केस मजीद अचकजई जिसको हम 22 करोड़ लोगों ने देखा कि उन्होंने हमारे भाई कांस्टेबल को गाड़ी के नीचे कुचला शराब के नशे में। कोर्ट अंधी हो गई है, कोर्ट ने नहीं देखा, हम सारों ने देखा है। मैं समझता हूँ इस केस में जो वो एक्विट हुआ है, हम पाकिस्तानी हार गए हैं, मजीद अचकजई जीत गया है। ये एग्जाम्पल सेट करती है हमारी कोर्ट बाकी मुजरिमों के लिए कि तुम लोग कुछ भी करो, मुजरिम हो तब भी बच जाओगे, एलीट क्लास हो फिर तो किसी के सर से भी चढ़ के गुजर जाओगे, बच जाओगे। आज अब यहाँ सैकड़ों हज़ारों की तादाद में क्यों निकले? सर हमारा अभी सबसे बड़ा कंसर्न ये है कि हमारे बच्चों की हिफाजत, हमारी बच्चियों की, हमारे बच्चों की। अब मसला जेंडर का भी नहीं रहा यहाँ पे, हमारे बच्चे भी उतने गैर महफूज हैं जितनी हमारी बच्चियाँ गैर महफूज हैं। हम ये चाहते हैं कि एक रेपिस्ट को डी चौक में, हर पॉलिटिकल ड्रामा डी चौक में होता है, हर ड्रामा डी चौक में होता है। एक दफ़ा इन मुजरिमों को सज़ा देने के लिए, इनको एक दफ़ा एग्जाम्पल सेट करने के लिए, एक मुजरिम को, जो भी मोटरवे केस में मुजरिम आज रिपोर्ट आ रही है पकड़ा गया है, इसको पकड़ के लाएं, डी चौक में लटका दें। उसके बाद हम देखेंगे, आप देखेंगे अगले कितने दिन कितने केसेस आते हैं। इट विल ड्रॉप। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुल्क में जो बढ़ते हुए रेप ज्यादती के वाक़यात हैं, इस हवाले से क्या कहती हैं आप? वो जो गाड़ी में औरत थी उसकी जगह आपकी कोई बच्ची, आपकी कोई औरत, आप ही की कोई रिलेटिव होती तो आपका क्या यही रिएक्शन होता कि इन प्रोटेस्टर्स को आप रोक रहे हो? आई डोंट नो कि यहाँ पे अपना हक मानने के लिए हमेशा प्रोटेस्ट क्यों किया जाता है। वो खुद से हमारे लिए कोई एक्शन नहीं ले सकते, हमें ये पोस्टर्स हमेशा बनाने क्यों पड़ते हैं? इसमें मैंने क्या लिखा है? द फर्स्ट टाइम इज कमिटेड बाय द रेपिस्ट। सबसे पहले रेपिस्ट रेप करता है जो एक गुनाह करता है, उसके बाद सेकंड जो उस पर ब्लेम लगाते हैं, CCPO साहब ने जो कह दिया कि औरत की गलती है, दूसरी गलती उनकी, पहली रेपिस्ट की, दूसरी उनकी, और तीसरी हम जैसे लोगों की जो ये कह रहे हैं कि ये नॉर्मल है, हम कुछ नहीं कर सकते। हम तो पहले खुद देखें ना हम क्या कर रहे हैं। हम इधर है, हमें यहाँ रोका जा रहा है। क्यों रोका जा रहा है? कि हम अपनी इज्जत का तहफ़्फ़ुज़ नहीं मांग सकते। दिस इज़ वेरी अनफेयर। और मैं इधर इसीलिए हूँ कि पब्लिक हैंगिंग हमें चाहिए, हमें कोई एक्सक्यूज़ नहीं चाहिए, बिल्कुल। अच्छा ये बताएं, ऐसे वाक़यात क्यों रोनुमा होते हैं? एक 4 साल बच्ची के साथ ज़्यादती, एक 4 साल बच्चे के साथ ज़्यादती और बच्चों के सामने माँ के साथ ज़्यादती, इसकी बुनियादी वजह कि ऐसे वाक़यात क्यों होते हैं? वाक़यात बेसिकली जो लोग यहाँ से आउट होते हैं ना, हम लोग नॉर्मल हैं जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, वो लोग नॉर्मल नहीं होते, वो लोग एबनॉर्मल होते हैं। उनके लिए अगर कोई पनिशमेंट नहीं डिसाइड करेंगे तो वो एबनॉर्मलिटी तो स्प्रेड होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, ये चेन रुक नहीं सकती। एक बंदे को सिर्फ इबरत का निशान बनाएंगे तो तभी ये चेन रुकेगी। इसकी कोई बुनियादी वजह नहीं होती। सिर्फ यहाँ पे कोई जोर नहीं है कि कोई कुछ कर ही नहीं सकता हमारा, तो यहाँ से वो माइंड फ्री है कि हम कुछ भी कर लें, हमें कुछ नहीं होगा। अभी आपका हुकूमत से क्या मुतालबा है? हमारा हुकूमत से मुतालबा है पब्लिक हैंगिंग। हमें सरेआम मुजरिम जो भी है वो लटका हुआ चाहिए, फांसी चाहिए। वो मुजरिम जिसने औरत के साथ ज्यादती की थी, एक मुजरिम गिरफ्तार हो चुका है, तो क्या हुकूमत से क्या मुतालबा करते हैं उस मुजरिम? देखिए ज़ैनब कत्ल केस में भी उन्होंने कहा कि हमने फांसी दे दी। हु नोज, हमें क्या पता कि वो अरेस्ट करके उनको या लेके जाके, हमारे सामने तो नहीं दी फांसी। अगर इतनी ही इम्प्लीमेंटेशन है तो पब्लिकली हैंग कर देते, हमें भी सुकून मिल जाता कि चलो जो हम मांग रहे हैं वो पूरा तो हो रहा है। नहीं, हमें ये भी नहीं पता कि जिसको पकड़ा है वो भी असली है नकली है। इस गवर्नमेंट के गेम्स का हमें नहीं पता होता कि वो क्या करना चाह रहे हैं। वी नेवर नो। और अभी भी जिसका वो कह रहे हैं हमने पकड़ लिया, हमें क्या पता वो है भी या नहीं, पता नहीं। ये एक यू कैन से लॉलीपॉप है जो हमें दिया जा रहा है ताकि आवाम खामोश हो जाए, बस सिंपल। अभी आपका ये मुतालबा कि पब्लिक हैंगिंग हो? जी बिल्कुल।
ویل میرے خیال سے یہ اسی وجہ سے ہے کیونکہ سزا پراپر نہیں ہے. اگر ایک بھی پراپر سزا مل جائے, جیسا ہم کہہ رہے ہیں, جو ہمارا سلوگن ہے کہ پبلکلی ہینگ کریں ریپسٹ کو, اگر ایک بھی ریپسٹ ہینگ ہو جاتا ہے تو لوگوں کو پتہ ہوگا کہ یار وہ 10 بار بندہ کچھ سوچے گا کہ اس طرح کی حرکت میں کروں گا تو میرے ساتھ کیا انجام ہو سکتا ہے, میری فیملی کے ساتھ کیا انجام ہو سکتا ہے. تو میرے خیال میں صرف اور صرف یہی وجہ ہے کہ سزا نہیں ہے. سزا ملے گی تو یہ سارا کچھ خود بخود ٹھیک ہوگا. ٹھیک ہے. اس سے پہلے جنرل ضیاء اللہ کے دور میں ریپسٹ کو سزا دی گئی اور سر ہم چوک میں لٹکایا گیا. لاکھوں مجمع نے وہ دیکھا کہ جو اسے لٹکایا گیا, لیکن 10 سال کوئی ریپ نہیں ہوا. بالکل ایسے تو آپ کا یہ ایگزیکٹلی اسی لیے یہ ہمارے سامنے بالکل بہترین ایگزامپل ہے کہ ہمیں اگر ہم یہی چیز ہم کریں, ہماری کیپٹل پنشمنٹ بھی ختم ہو گئی ہے. اگر وہی ختم ہو گئی ہے تو کس قسم کا ڈر ہے کسی بندے کے اندر کہ وہ یہ کام نہیں کرے گا, کسی کا قتل نہیں کرے گا. تو ریپس کا میرے خیال میں اور یہ دین کے اندر بھی ہمارے پاس اگر لا ہے, ہمارے پاس سامنے ہے دین کے اندر, یہ چیز ہونی چاہیے. پبلکلی اس کو ہینگ کریں گے, ہر کسی کے پاس ایگزامپل بنے گی, کوئی اس طرح کا سوچے گا بھی نہیں کہ اس طرح کی حرکت وہ کرے, کس کا ریپ کرے گا, کسی کے ساتھ بھی ملے. لیکن کیا آپ کو ہمارے جو قانون ہے اسے یہ امید ہے کہ وہ جو مجرم پکڑا گیا, ایک مرکزی مجرم گرفتار ہو چکا ہے, اسے پبلکلی ہینگ کریں گے؟ اس لیے تو ہم یہاں پہ کھڑے ہیں. قانون کے اندر جیسا میں نے کہا جو ہے کیپٹل پنشمنٹ ہی ختم ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, تو اب اس کے لیے اسی لیے تو ہم آئے ہیں, ہم آواز بڑھا رہے ہیں تاکہ یہ چیز ہو. یہ ہماری فورس ہی ہوگی, ورنہ اوبویسلی بہت مشکل کام ہے کہ جس طریقے سے ابھی بھی لوگ ڈٹے ہوئے ہیں. ابھی تک جو ہے وہ کئی سیاستدان اس بات پہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ بھئی کیپٹل پنشمنٹ نہیں ہونی چاہیے, تو وہ اس بات پہ کیسے آئیں گے کہ جناب اس کو پبلک ہینگنگ کریں. ہمارے سامنے کچھ خواتین ہیں جو ہمارے سامنے ابھی پروٹیسٹ کر رہی ہیں, وہ صرف اس وجہ سے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں کہ وہ پبلک ہینگنگ نہیں چاہتے, ٹھیک ہے. تو یہی تو ہمارے سامنے یہ جو ہے آدھے لوگ بٹ گئے ہیں صرف اس وجہ سے کہ ہاں ٹھیک ہے عورت کا تحفظ کرنا ہے لیکن پبلک ہینگنگ نہیں کرنی. بھائی پبلک ہینگنگ سے کیا نقصان ہے؟ بالکل یہ چیز ایسا ہو گئی, یہ بالکل ایک قسم کا کنفرمیشن ہو جائے گی کہ کوئی اس طرح کی حرکت نہیں کرے گا. تو میرے خیال میں ان کو بھی ہمارے ساتھ دینا چاہیے. آئی ڈونٹ نو وائی کہ وہ جو ہے اپنی 1.5 انچ کی مسجد لہذا بنا کے کھڑے ہوئے ہیں, بٹ اسٹل ہم اپنی آواز بڑھا رہے ہیں. اللہ کرے انشاءاللہ تعالیٰ ہماری آواز سنے گی اور انشاءاللہ اس کو پبلک ہینگنگ ہی. حال ہی میں جو واقعہ ہوا ہے مطلب عورت کے ساتھ موٹر وے پر, تو یہ قابل مذمت ہے. اس میں ہم لوگ پرزور مذمت کرتے ہیں اور جو سی پی او ہے اس کو ہم فوراً معطل کرنے کا مطلب مطالبہ کر رہے ہیں. لیکن یہ جو کچھ ہمارے اراکین جو ایم این اے ہیں وہ بھی اس میں مخالفت کر رہے ہیں کہ بھئی سزا نہیں ہونی چاہیے. اگر ان کی اپنی ماں بہن یا بیٹی کے ساتھ ہوتا تو اس ٹائم پورے پاکستان میں انہوں نے ایک تہس نہس کر دینا تھا سب کچھ. صرف یہی افسوس ہے کہ ایک عام عورت کے ساتھ ہوا ہے جس کی وجہ سے سب لوگ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں اور بالکل کوئی پتہ ہی نہیں چل رہا. ہم اسلام کے نام پہ یہ ملک حاصل کیا تھا, اب وہ ہمارے میں اور کشمیر میں جو زیادتی ہیں اور اس میں فرق کوئی نہیں رہا. ہمارے ملک کی ایک عورت جو ہے نا وہ اسی طرح ابھی بھی پیس رہی ہے, چاہے کتنی این جی او کام کر لیں, کتنے قانون بن جاتے ہیں وہ عوام کو ایک دھوکہ دینے کے لیے, لیکن اپلیمنٹ کوئی نہیں ہو رہا اس کے اوپر. اگر اپلیمنٹ کریں, جیسے بچے اغوا بچیاں ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, اب یہ خاتون کے ساتھ ہوئی, تو اس کا مطلب ہے ہم عورتوں کو جو باہر نکلنے کے لیے مطلب ہم سیف نہیں ہیں. ٹھیک ہے, تو کیا سمجھتی ہیں کہ ایسے جو درندے ہیں انہیں کیا سزا ملنی چاہیے؟ ان کو سزا سرے عام, جیسے یہ دیکھیں انہوں نے سرے عام جو زیادتی کی ہے اسی طرح سرے عام ان کو لایا جائے اور اپنا پہلے وہ جرم جو ہے نا وہ قبول کریں, پھر ان کے نفس کاٹے جائیں, ان کا جسمانی اعضاء کاٹے جائیں تاکہ ان کو پتہ چلے ساری زندگی کے لیے کہ بھئی ہم نے یہ کام کیا تھا اور جس کی وجہ سے ہمیں یہ سزا ملی ہے, اور سرے عام ان کو پھانسی دی جائے. وہ تب بھی ہم لوگوں کو سب کو سکون آئے گا اور ہماری لیڈیز جو ہے نا تبھی ہم محفوظ ہوں گے. جنرل ضیاء صاحب کے دور میں جب انہوں نے چادر چار دیواری کا جو نعرہ لگایا تھا عورتوں کے حوالے سے, اس ٹائم ایک 10 سال کی بچی کے ساتھ جو ریپ ہوا تھا تو انہوں نے سرے عام پہلے اسے دھرے لگائے تھے, ابھی بھی وہ سوشل میڈیا پہ تصویر جو گردش کر رہی ہے, اور سرے عام پھانسی دی تھی. تو پھر 10 سال تک اگلے جو ہے نا کوئی ایسا کوئی کیس نہیں ہوا. تو ہم بھی اسی طرح کا نظام چاہتے ہیں. ہم یہ جھوٹے نظام نہیں چاہتے کہ ریاست مدینہ بن جائے یا بلاول کوئی اپنا دے دے یا کوئی دوسری جماعت کوئی سیاسی جماعت ایسا کوئی بنا دے کہ ہم پاکستان کو یہ بنائیں گے. اللہ کے بندے, پاکستان کو بنانے کے لیے جنہوں نے قربانیاں دی ہیں انہی کی وجہ سے پاکستان بننا ہے. ان لوگوں کی قربانیوں سے پاکستان نہیں بننا. اگر یہ اسلام کے نام پہ پاکستان حاصل کیا ہے قائد اعظم نے, تو ہمیں پھر یہاں پہ تحفظ بھی ہونا چاہیے, یہاں قانون بننے چاہیے. یہ نہیں کہ اگر ذرا سا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ پولیس جو ہے نا ہماری عورتوں کو اتنا ذلیل کرتی ہے کہ بھئی مطلب اللہ کی پناہ کے جو مطلب جرم ہو جاتا ہے, عورت کے ساتھ کوئی زیادتی ہوتی ہے, وہ بیچاری چپ کر کے خاموشی سے بیٹھ جاتی ہے. تھینک یو سو مچ.